बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, पाकिस्तान इलेक्शन सेल में खुश आमदीद। नाजरीन, आज आपके सामने ताज़ा तरीन अपडेट्स लेकर आए हैं। एक और भुट्टो जनाब मैदान में उतरा है, वो कौन है इसकी तफसीलात आपको बताएंगे। अदालत से भी जनाब एक बड़ा हुक्म आ गया है, इलेक्शन दोबारा होने जा रहे हैं, कहाँ कहाँ होने जा रहे हैं, तमाम तर तफसीलात आपको बताएंगे। और आज जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है इस वीडियो में वो ये है कि सियासी बसात तब्दील हो गई है और इस्टेब्लिशमेंट को किसी ने नफ्सियाती इस्टेब्लिशमेंट कहा है और कहा है कि ये नफ्सियात की जनाब ये जंग है, ये किसी किस्म की कोई सियासी जंग नहीं है, इस्टेब्लिशमेंट नफ्सियाती है। ये क्या मामला है, ये क्या माजरा है, तमाम तर तफसीलात से आपको आगाह करेंगे। बड़ा ज़बरदस्त आज पाकिस्तान इलेक्शन सेल आपके लिए एक कॉलम लेकर आया है, उसमें बड़ी ज़बरदस्त बातें और सारा सिनेरियो बयान किया गया है। जो आम इंतखाबात 2024 8 फरवरी को हुए उससे मुतल्लिक बड़ी ज़बरदस्त जनाब चीज़ें उसमें मेंशन हुई हैं, वो तमाम तर तफसीलात आपके सामने शेयर करेंगे। वीडियो मुकम्मल देखिएगा और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार कीजिएगा। शुरुआत करेंगे जनाब सबसे पहले कि एक और जरदारी या एक और भुट्टो मैदान में हैं, तो वो जरदारी लेकिन खुद को भुट्टो कहलवाते हैं। मैं बात कर रहा हूं आसिफ जरदारी की बेटी आसफा भुट्टो की। आसफा भुट्टो जरदारी ने NA 207 में ज़िमनी इंतखाबात जो होने जा रहे हैं उसके लिए कागजात नामजदगी जमा करवा देंगे। याद रहे कि ये जो हल्का है NA 207, यहाँ से आसिफ जरदारी मुंतखब हुए। आसिफ जरदारी ने ये सीट जीती थी इस इलेक्शन में, 2024 का जो इलेक्शन हुआ 8 फरवरी को। और चूंकि अब आसिफ जरदारी सदर बन चुके हैं, बने वो किस तरीके से है ये आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं। कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा कि वो किस तरीके से बने हैं। बन गए हैं बहरहाल वो सदर पाकिस्तान, और अब उन्होंने वो नशिस्त जो है वो छोड़ दी है और उस नशिस्त पर ज़िमनी इंतखाब होने जा रहा है। और ये आपको खबर हम दे रहे हैं कि ज़िमनी इंतखाब में टक्कर का मुकाबला होने जा रहा है आसफा भुट्टो के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। तफसीलात के मुताबिक पीपल्स पार्टी ने आसिफ जरदारी के सदर मुमलिकत बनने के बाद खाली की गई नशिस्त हल्का NA 207 यानी कौमी असम्बली का ये हल्का NA 207 शहीद बेनज़ीराबाद का ये इलाका है, बेनज़ीराबाद का ये हल्का है, नवाब शाह के इलाके में आता है। उनकी बेटी आसफा भुट्टो जरदारी को इलेक्शन लड़वाने का फैसला किया। पीपल्स पार्टी ने यह फैसला किया कि आसफा भुट्टो जरदारी वहां से इलेक्शन लड़ेंगी और यहाँ पर कागजात नामजदगी जमा करवा दिए गए हैं। और यहाँ पर जो ज़िमनी इंतखाब होने जा रहा है वो जनाब 21 अप्रैल को होगा। 8 फरवरी के इलेक्शन के बाद जो आसिफ जरदारी सदर मुमलिकत बने, ये नशिस्त छोड़ी और अब उनकी बेटी जनाब यहाँ पर इस हल्के से इलेक्शन लड़ने जा रही है और ये इलेक्शन जनाब 21 अप्रैल को होने जा रहे हैं। जनाब अगली खबर है कि सुप्रीम कोर्ट का भी फैसला आ गया है। 2 अदालतों के फैसले आए हैं, वो हम आपको इससे आगाह करेंगे। सुप्रीम कोर्ट का फैसला है जनाब बलूचिस्तान के हल्के PB 50 यानी सूबाई सीट जो बलूचिस्तान की PB 50 ये इलाका बनता है किला अब्दुल्ला, यहाँ पर दोबारा इलेक्शन करवाने का हुक्म दे दिया है। तफसीलात के मुताबिक चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फायज ईसा के सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने PB 50 यानी PB 50 किला अब्दुल्ला के इलेक्शन से मुतल्लिक दरख्वास्त पर समाअत की। सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन का सिर्फ 6 पोलिंग स्टेशन पर दोबारा वोटिंग का हुक्म कलअदम करार देते हुए कहा कि कानून के मुताबिक हल्के में दोबारा पोलिंग कराई जाए। ANP के रहनुमा जमुरक खान के वकील ने कहा कि PB 50 के कई पोलिंग स्टेशन पर टर्न आउट गैर हकीकी था। जिन पोलिंग स्टेशन से मेरा मौकल कामयाब हुआ सिर्फ वहां रीपोलिंग का हुक्म दिया गया है। जमुरक खान ने हल्फ भी उठा लिया था। इलेक्शन कमीशन ने नोटिफिकेशन मुअत्तल कर दिया। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने रिमार्क्स दिए कि अदालत को इतनी बारीकियों में न लेकर जाएं। अदालत बैठकर 400 इलेक्शन दोबारा नहीं देख सकती, नहीं सुन सकती, इलेक्शन केसेस दोबारा नहीं सुन सकती। ये वही साहब हैं, वही चीफ जस्टिस हैं जिन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बड़ी बारीकी से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सारे केसेस सुने। बड़े ज़बरदस्त तरीके से जनाब सारा जो वो एक सियासी बसात बिछाई गई थी उसका ये मोहरा बने रहे और PTI से इन्होंने बल्ले का निशान छीना। ये वो साहब फरमा रहे हैं कि हम लोग 400 इलेक्शन केसेस दोबारा नहीं सुन सकते, फरीकैन रजामंद हैं तो पूरे हल्के में जनाब दोबारा पोलिंग करा देते हैं। लिहाजा PB 50 किला अब्दुल्ला से ANP के जमुरक खान कामयाब हुए थे। JUI के मलिक नवाज ने जमुरक खान की कामयाबी इलेक्शन कमीशन में चैलेंज की थी और इलेक्शन कमीशन ने मलिक नवाज की दरख्वास्त पर जमुरक खान की कामयाबी का नोटिफिकेशन रोकते हुए 6 पोलिंग स्टेशन पर दोबारा हुक्म दिया था, जिस पर दोबारा पोलिंग का हुक्म दिया था, जिस पर जमुरक खान ने सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया था। और अब सुप्रीम कोर्ट से अदालत से ये बड़ा फैसला आ गया कि यहाँ पर दोबारा इंतखाबात होंगे। दूसरी खबर भी जनाब अदालत से आई है, वो क्या है वो आपके सामने रख रहे हैं कि असफंजान वली ने जनाब जो ANP के सरबराह हैं उन्होंने हर जाने का दावा किया था
اور کس کے خلاف ہرجانے کا دعویٰ کیا تھا؟ یہ جناب شوکت یوسف زئی جو پی ٹی آئی کے رہنما ہیں، اسفندیار ولی نے جناب ہرجانے کا دعویٰ کیا تھا اور عدالت سے حکم آ گیا، بڑا حکم آ گیا ہے پاکستان تحریک انصاف کے رہنما شوکت یوسف زئی کے خلاف کہ 15 کروڑ روپے جناب ہرجانے کی قیمت ادا کی جائے۔ تفصیلات ہیں جناب، ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ پشاور نے سربراہ ANP اسفندیار ولی کی درخواست پر پی ٹی آئی رہنما شوکت یوسف زئی کو 15 کروڑ روپے ادا کرنے کا حکم دیا ہے۔ اب یہاں پر یہ کیوں ہوا، یہاں پر ہرجانے کا دعویٰ کس وجہ سے کیا گیا؟ شوکت یوسف زئی نے اسفندیار ولی پر $2.5 کروڑ میں پختونوں کا سودا کرنے کا الزام لگایا تھا، جس پر اسفندیار ولی نے 2019 میں شوکت یوسف زئی کے خلاف یہ ہرجانے کا دعویٰ دائر کیا تھا، اور اب اس 2024 میں جناب اس چیز کا فیصلہ آ گیا ہے۔ شوکت یوسف زئی جناب عدالت میں پیش نہیں ہوئے اور عدالت نے عدم پیش ہونے کی وجہ سے جناب یہاں پر ان کے خلاف فیصلہ جاری کر دیا ہے، اور اب ان کو 15 کروڑ روپے جناب ہرجانے کے جو ہے وہ ادا کرنے پڑیں گے۔ اب جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے، جو سب سے زبردست چیز ہے جس کے متعلق آج کی ہماری ساری یہ ڈسکشن ہو رہی ہے، وہ ہے جناب نفسیاتی اسٹیبلشمنٹ۔ جناب ایک صحافی ہیں، ایک تجزیہ کار ہیں، جنہوں نے ایک زبردست کالم لکھا ہے، وہ آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں، ذرا غور سے سنیے گا، بڑی دلچسپ باتیں اس میں کی گئی ہیں۔ 8 فروری وہ لاشا ہے جو بپھرے سیاسی سمندر کے اوپر عرصے تک تیرتا رہے گا، یہ قومی پشت پر بندہ وہ کنستر ہے جو تادیر بجے گا۔ اب بھلے خود کو کتنا ہی مطمئن دکھاتے رہیں مگر دنیا کے لبوں پر پھیلی خفتہ مسکراہٹ تو چھیننے سے رہے۔ یعنی یہ اب باتوں کو سمجھتے جائیے، یہ لکھا ہوا کیا ہے۔ وہ جو مثال ہے کہ پیش قدمی کا بہترین نقشہ بھی تب تک ہی کارآمد رہتا ہے جب تک جنگ شروع نہ ہو جائے، لڑائی اپنا نقشہ خود مرتب کرتی ہے۔ جو وار روم کی میز پر نہیں دکھائی دیتی وہی غیر متوقع شگاف گلے کا ہار بن جاتے ہیں، ایک بھرتا ہے تو دوسرا نمودار ہو جاتا ہے۔ کسے معلوم تھا کہ مولانا فضل الرحمان جیسی سسٹم گھول کے پی جانے والی شخصیت کو اپنے گھر یعنی ڈیرہ اسماعیل خان سے بہت دور پشین یعنی بلوچستان کا علاقہ ہے، وہاں پر انتخابی جائے پناہ ملے گی، یعنی وہاں سے یہ نشست جیتے ہیں، اپنی ڈیرہ اسماعیل خان کی نشست ہار گئے ہیں۔ کسے معلوم تھا کہ نواز شریف اپنے ہی گھر لاہور میں ایک ایسے فارم 45 پر فاتح دکھائے جائیں گے جس میں بال پوائنٹ میں سے ایک کو 11 بنایا گیا ہے، بال پوائنٹ سے یعنی ایک لکھا ہوا اس کے ساتھ پیچھے ایک اور لگا دی گئی، اسے 11 بنا دیا گیا۔ یہ تو تفصیلات بتا رہے ہیں کہ دھاندلی کس طریقے سے کی گئی ہے، اور پھر یہ فارم بھی الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ سے اور نواز شریف کو مسلم لیگ کی سپاہ سالاری سے ہٹانا پڑ گیا۔ یعنی یہ فارم 45 بھی جو الیکشن کمیشن نے اپلوڈ کیے تھے وہ بھی ان کو ہٹانے پڑ گئے، کیونکہ ان کی جناب دھاندلی جو کر رہے تھے نواز شریف کو جتوانے کے لیے وہ کھل کر سامنے آ گئی۔ کون جانتا تھا کہ پیپلز پارٹی اسمبلی میں تیسرے نمبر پر آنے کے باوجود کنگ میکر بن جائے گی، بڑی عام بات ہے۔ اور شہباز شریف کو وزیر اعظم رکھوانے کی قیمت بوٹی کے بدلے پورے بکرے کی شکل میں وصول کرے گی۔ صدر اس کا، 2 گورنر اس کے، سندھ میں اور بلوچستان کا وزیر اعلیٰ اس کا، اور پنجاب میں بھی مٹھی بھر اکثریت ہونے کے باوجود چند وزارتیں جناب پیپلز پارٹی نے وہ سمیٹ لی ہیں۔ اور جس جماعت کو سادہ اکثریت دلوانے کا منصوبہ تھا اس کے ہاتھ کیا آیا؟ ارینجڈ میرج والی مرکزی مخلوط حکومت، پنجاب کی وزارت اعلیٰ اور بلوچستان حکومت کی جزوی شراکت داری، یعنی یہ مسلم لیگ نواز کی بات کر رہے ہیں۔ وفاقی کابینہ کے 3 سب سے اہم محکموں خزانہ، داخلہ اور اسٹیبلشمنٹ ڈویژن پر ماسٹر سپریم نے اپنے ٹیکنوکریٹ جناب بٹھا دیے ہیں، اور یہ آدیش بھی دیا ہے کہ تینوں سینٹ میں مسلم لیگ نون کے نہ ہونے کے باوجود مسلم لیگ نون کے ووٹ سے جیتنے چاہیے، بھلے ان کی گنجائش نکالنے کے لیے 8 فروری رانا ثناء اللہ، سعد رفیق، خرم دستگیر اور جاوید لطیف جیسے جیالوں کو جھنڈی دکھانی پڑ جائے۔ یعنی یہ جو لوگ ہارے ہیں مسلم لیگ نواز کے بے شک ان کو جھنڈی دکھائی جائے، لیکن یہ ہم لوگ جو ہم نے صادر کیے ہیں، جن کے نام ہم نے جن کا حکم جاری کیا، یہ بات اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں ہو رہی ہے کہ یہ جناب لازمی جیتنے چاہیے سینٹ کی نشستوں سے، اور ان کو جناب وفاقی عہدے بھی جناب بانٹ دیے گئے ہیں۔ اب اگلی چیز ہے جناب کہ سرفراز بگٹی کو بلوچستان کی کابینہ سے سینٹ میں لا کے اور پھر نگران حکومت میں وزیر داخلہ بنا کے اور پھر اس عہدے سے استعفیٰ دلوا کے پیپلز پارٹی میں شامل کروا کے بلوچستان کا وزیر اعلیٰ بنوا دیا گیا ہے۔ انوار الحق کاکڑ کا بلوچستان کے مروجہ فاسٹ ٹریک سے سینٹ تک اور وہاں سے وزیر اعظم ہاؤس منتقل ہوں گے اور پھر امیدوار بن کے دوبارہ سینٹ میں لائے جائیں گے، اور کچھ بعید نہیں کہ 1-2 دن میں چیئرمین سینٹ بھی بن جائیں۔ یہ یعنی انہوں نے انوار الحق کاکڑ کے بارے میں بات کی ہے۔ پاکستان ویسے تو 76 برس سے شطرنج کی بساط ہے، جیسے کہ ایک جانب کچھ عرصہ پہلے تک سیاستدان اور دوسری جانب فوجی اسٹیبلشمنٹ بیٹھ کر اپنی اپنی چالیں چلا کرتے تھے، جہاں موقع ملا مورا آگے پیچھے کر لیا، کوئی ہارنے لگتا تو جھگڑا ایجاد کر لیتا اور دھینگا مشتی میں
में बसात उलट जाती या मोरे अपनी अपनी जगह छोड़कर आपस में गिर पड़ते या आपस में टकरा जाते और खेल का जनाब हुलिया बिगाड़ देते। ये जनाब इन्होंने सारी तमहीद बांधी है कि एस्टेब्लिशमेंट पे ये बड़े मीठे मीठे अंदाज में जनाब तनकीद की है और इनका ये कहना है कि जनाब अब जो मौजूदा सूरत हाल है मुश्किल ये आन पड़ी है कि तेज़ हवा पर किसी का कंट्रोल नहीं है, बसात उड़ ना जाए इस खौफ से बचने के लिए इसके किनारों पर भारी पत्थर रखने पड़ रहे हैं। ये बात हो रही है इमरान खान के बारे में, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बारे में कि ये जनाब एक तूफान की तरह, एक सुनामी की तरह जो वो निकल पड़े हैं, ये कंट्रोल किसी से नहीं हो रहे और अब वो बसात कंट्रोल करने के लिए जनाब किनारों पर जनाब बड़े बड़े पत्थर रखने पड़ रहे हैं। और अगली बात ये कहते हैं कि ये भारी पत्थर भी ढूंढने पड़ रहे हैं क्योंकि अक्सर तो अवाम ने अपने पेट पर बांध लिए हैं। यानी अवाम की बात भी इन्होंने बीच में की है कि अवाम भूख से, महंगाई से जनाब मर रही है और पेट पर पत्थर बांधने पड़ रहे हैं। लेकिन ये जो सियासी और उसके बाद गैर सियासी जो हलके हैं वो जनाब आपस में जनाब ये धींगा मुश्ती कर रहे हैं और जनाब ये जंग लड़ रहे हैं, इक़्तिदार की जंग लड़ रहे हैं। अब मोरे भी थक गए हैं और बाजी देखने वाले भी। थक तो खिलाड़ी भी गया है लेकिन खिलाड़ी नहीं थका, खिलाड़ी अभी भी डटा हुआ है। कैदी नंबर 804 अभी भी डटा हुआ है, अपने मौकफ पर कायम है। इस सवाल का जवाब उसके पास भी नहीं कि अगर वो बसात के दोनों तरफ बैठ के खुद को जीता हुआ समझे तो उस जीत का करेगा भी क्या। ये बात हो रही है एस्टेब्लिशमेंट के बारे में कि बसात के चाहे इस साइड पे बैठे चाहे उस साइड पे बैठे और अपने आप को जनाब वो समझें कि जनाब हम जीत गए हैं और हमारी जनाब फतह हुई है। तो ऐसी जीत का क्या फ़ायदा। बस ये साबित हुआ है कि ये मसला ना सियासी है, ना मुआशी है, ना स्ट्रेटेजिक, मसला सिर्फ नफ्सियाती है और नफ्सियाती सिर्फ एस्टेब्लिशमेंट है। जनाब ये थी तफसीलात, आज की ताज़ा तरीन तफसीलात हमने आपके सामने शेयर की। कल आपके सामने मजीद नई अपडेट्स लेकर आएंगे और इस तरह के जो कॉलम्स बड़े बड़े सहाफ़ी और बड़े बड़े दानिश्वर जो लिखते हैं, जो दिलचस्प चीज़ें बीच में बयान करते हैं, वो भी आपके सामने पाकिस्तान इलेक्शन सेल के प्लेटफॉर्म से आपके सामने बयान करेंगे। आपकी फीडबैक का हमें इंतजार रहेगा। अपना और अपने इर्द गिर्द के लोगों का भरपूर ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने खेबान।